बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलाह अक़ीदत पेश करने की सआदत के साथ शुरू हो चुका है। ये जश्न विलादत का दूसरा मशारा है। बहरहाल मैं अपने ज़ाती तौर पर अपनी बात करता हूँ। हज़रत अल्लामा मौलाना इरफानुल हक़ मुजाहिद उत्तराखंड की सदारत में मैंने 12 मशारे पढ़े हैं। इस सरज़मीन पे ही नहीं बल्कि बाहर भी पढ़े हैं। आज आलम यह है कि तमाम अइम्मा हज़रात, उलमा हज़रात यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं और उलमा हज़रात, अइम्मा हज़रात, मुफ्तियान इकराम के सामने इनकी मौजूदगी इस बात की दलील होती है कि यह हौसला अफजाई होती है हमारी कि अगर हम कहीं गलत हैं तो हमारी इस्लाह हो जाएगी। और दूसरी चीज़ ये है कि खौफज़दा इसलिए होता हूँ मैं कि कोई बात इनकी खातिर नाजुक पे गिरा ना गुजरे। बहरहाल मैं माजरत चाहता हूँ अगर मेरी कोई बात किसी भी सामीन में से, अइम्मा में से या शोरा में से किसी को गिरा गुजरे तो मैं आप सबसे माजरत ख्वाह हूँ पहले ही। आइए हज़रात मशारे की शुरुआत करें। हम जश्न विलादत मना रहे हैं अपने आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हम अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान अज़ीम है कि हमें उसने मुसलमान पैदा किया है। लेकिन आका के सनाख्वा तो वो भी हैं जो किसी तौर पे जो है ईमान नहीं लाए हैं, लेकिन फिर भी आका से मोहब्बत व अक़ीदत रखते हैं। और जहाँ तक उर्दू शायरी का ताल्लुक़ है तो उर्दू शायरी में अब से नहीं, शुरुआत से ही जो है नात की शायरी जहाँ मुस्लिम शोरा ने की है, वहाँ हमारे हम वतन गैर मुस्लिम शोरा ने भी हिंदी नात की शायरी को अपना मेयार बनाया है और बहुत अच्छे शेर कहे हैं। मुझे याद आ रहा है कि कृष्ण बिहारी नूर ने कहा था कि ज़मीं से आसमां की कुर्बत किसी को क्या मालूम, ज़मीं से आसमां की कुर्बत किसी को क्या मालूम, कहाँ कहाँ है नबूवत किसी को क्या मालूम। कृष्ण बिहारी नूर कहते हैं कि ज़मीं से आसमां की कुर्बत किसी को क्या मालूम, कहाँ कहाँ है नबूवत किसी को क्या मालूम, कहीं कहीं से किसी ने कुछ जान लिया वगरना मुकम्मल आपकी सीरत किसी को क्या मालूम। राजी मोहन शादाब जब नात के मैदान में आते हैं तो बिल्कुल नए लबो लहजे के साथ, चौंकाने वाले लबो लहजे के साथ राजीव मोहन शादाब कहते हैं कि ये मौजज़ा तो नहीं, ये मौजज़ा तो नहीं मगर मौजज़े से कम भी नहीं, ये मौजज़ा तो नहीं मगर मौजज़े से कम भी नहीं। एक बुत परस्त तुम्हारा चाहने वाला है, एक बुत परस्त तुम्हारा चाहने वाला है। जब ये लबो लहजा हिंदू हजरात से उठ के सिख बरादरी में जाता है तो कुंवर महेंद्र सिंह बेदी सहर कहते हैं कि हम किसी कौम के हैं कायले किरदार तो हैं, हम किसी कौम के हैं कायले किरदार तो हैं, हम सना ख्वाने शहे हैदरे कर्रार तो हैं, नाम लेवा है तेरे मोहम्मद के परस्तार तो हैं, नाम लेवा है तेरे मोहम्मद के परस्तार तो हैं, यानी मजबूर शहे है मदे मुख्तार तो हैं। इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं। आइए हम ऐसे शान वाले आका की उम्मत में पैदा हुए हैं। हज़रात ये हमारी खुशनसीबी है, खुशबख्ती है कि हम अल्लाह ताला का बेपाया एहसान अज़ीम है कि उसने हमें ये जश्न विलादत अपने महबूब का मनाने का सआदत दी है, हमें शर्फ दिया है। आइए मैं मिसरे तरह के लिए जो कि ये जहाँ नूर पैगंबर ने सजा रखा है दिया था तमाम शोरा हज़रात के लिए, इस पर तमाम शोरा हज़रात ने तबाह आज़माई की है। मैं आइए सबसे पहले मकामी तौर पर एक मतरन्नुम लबो लहजे के शायर जनाब हाफिज़ शाहज़ेब साहब से दरख्वास्त करूँ कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएँ और बारगाह रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलाह अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल करें। जनाब हाफिज़ शाहज़ेब साहब इस शेर के साथ वो आगाज़ करें कि ये जहाँ नूर पैगंबर ने सजा रखा है। मैं उन्हें दावत सुखन दे रहा हूँ कि भीगे हुए परों से परवास करके देख, भीगे हुए परों से परवास करके देख, अंजाम उसके हाथ है आगाज़ करके देख। स्टेज पर जलवा को उस्ताद मोहतरम हज़रत अल्लामा मौलाना इरफानुल हक़ क़ादरी साहब क़िबला व उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना हाफिज़ुल क़ारी इरशाद हुसैन साहब क़िबला
تحسینی و علماء اکرام و شعراء حضرات و سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ بلا تاخیر درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ نبی الامی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میں مطلع حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں کہ دل کو سرکار دو عالم سے لگا رکھا ہے، دل کو سرکار دو عالم سے لگا رکھا ہے، دل کو سرکار دو عالم سے لگا رکھا ہے، دل کو سرکار دو عالم سے لگا رکھا ہے، ان کی یادوں کا دیا دل میں جلا رکھا ہے، ان کی یادوں کا دیا دل میں جلا رکھا ہے، دل کو سرکار دو عالم سے لگا رکھا ہے۔ رب نے محبوب کو مبعوث کیا ہے ہم میں، رب نے محبوب کو مبعوث کیا ہے ہم میں، رب نے محبوب کو مبعوث کیا ہے ہم میں، سارے احسانوں میں احسان بڑھا رکھا ہے، سارے احسانوں میں احسان بڑھا رکھا ہے۔ عید میلاد نبی جس کو نہیں ہے اچھی، عید میلاد نبی جس کو نہیں ہے اچھی، عید میلاد نبی جس کو نہیں ہے اچھی، اس کو شیطان نے شکنجے میں پھنسا رکھا ہے، اس کو شیطان نے شکنجے میں پھنسا رکھا ہے۔ عید میلاد نبی جس کو نہیں ہے اچھی، عید میلاد نبی جس کو نہیں ہے اچھی، عید میلاد نبی جس کو نہیں ہے اچھی، اس کو شیطان نے شکنجے میں پھنسا رکھا ہے، اس کو شیطان نے شکنجے میں پھنسا رکھا ہے، اور اس کا سر کوئی جھکا سکتا نہیں دنیا میں، اس کا سر کوئی جھکا سکتا نہیں دنیا میں، اس کا سر کوئی جھکا سکتا نہیں دنیا میں، رب کے دربار میں سر جس نے جھکا رکھا ہے، رب کے دربار میں سر جس نے جھکا رکھا ہے، اس کا سر کوئی جھکا سکتا نہیں دنیا میں، رب کے دربار میں سر جس نے جھکا رکھا ہے، اس کا سر کوئی جھکا سکتا نہیں دنیا میں، اس کا سر کوئی جھکا سکتا نہیں دنیا میں، رب کے دربار میں سر جس نے جھکا رکھا ہے، رب کے دربار میں سر جس نے جھکا رکھا ہے، عشق سرکار میں سرشار صدا رہنے کا، عشق سرکار میں سرشار صدا رہنے کا، عشق سرکار میں سرشار صدا رہنے کا، اعلیٰ حضرت نے ہمیں جام پلا رکھا ہے، اعلیٰ حضرت نے ہمیں جام پلا رکھا ہے، عشق سرکار میں سرشار صدا رہنے کا، عشق سرکار میں سرشار صدا رہنے کا، اعلیٰ حضرت نے ہمیں جام پلا رکھا ہے، اعلیٰ حضرت نے ہمیں جام پلا رکھا ہے، ناز تقدیر پہ وہ خوب کرے لوگوں، ناز تقدیر پہ وہ خوب کرے لوگوں، ناز تقدیر پہ
کفر میں یہ ڈوب ہی جاتی دنیا، ظلمت کفر میں یہ ڈوب ہی جاتی دنیا، ظلمت کفر میں یہ ڈوب ہی جاتی دنیا، یہ جہاں نور پیغمبر نے سجا رکھا ہے، یہ جہاں نور پیغمبر نے سجا رکھا ہے، کتنا احسان کیا ہم پہ خدا نے لوگوں، کتنا احسان کیا ہم پہ خدا نے لوگوں، کتنا احسان کیا ہم پہ خدا نے لوگوں، سنیوں میں جو ہمیں پیدا کیا رکھا ہے، سنیوں میں جو ہمیں پیدا کیا رکھا ہے۔ اور یہ جشن عید میلاد النبی جو ہم منا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، اللہ سے امید ہے کہ اس کی جزا اللہ تعالی ہمیں دے گا۔ بس حشر میں اس کی جزا بھی ہمیں حاصل ہوگی، حشر میں اس کی جزا بھی ہمیں حاصل ہوگی، حشر میں اس کی جزا بھی ہمیں حاصل ہوگی، جشن میلاد نبی ہم نے منا رکھا ہے، جشن میلاد نبی ہم نے منا رکھا ہے، تابد نار میں جلتا ہی رہے گا نجدی، تابد نار میں جلتا ہی رہے گا نجدی، تابد نار میں جلتا ہی رہے گا نجدی، اس نے سرکار کو خود جیسا بتا رکھا ہے، اس نے سرکار کو خود جیسا بتا رکھا ہے، عشق سرکار میں عاشق کو مزہ ملتا ہے، عشق سرکار میں عاشق کو مزہ ملتا ہے، عشق سرکار میں عاشق کو مزہ ملتا ہے، کون کہتا ہے کہ دنیا میں مزہ رکھا ہے، کون کہتا ہے کہ دنیا میں مزہ رکھا ہے۔ اور ایک اور شعر سماعت کر لیں اس کے بعد مقطع۔ ایک ہم ہی نہیں قربان ہے ان پر لوگوں، ایک ہم ہی نہیں قربان ہے ان پر لوگوں، ایک ہم ہی نہیں قربان ہے ان پر لوگوں، ہر صحابی میرے آقا پہ فدا رکھا ہے، ہر صحابی میرے آقا پہ فدا رکھا ہے۔ اور مقطع سماعت کر لیں دعاؤں کے ساتھ۔ تجھ کو شاہ زیب زمانہ یہ گرائے کیسے، تجھ کو شاہ زیب زمانہ یہ گرائے کیسے، تجھ کو شاہ زیب زمانہ یہ گرائے کیسے، میرے آقا نے زمانے میں اٹھا رکھا ہے، میرے آقا نے زمانے یہ مجھے شعر تمہارے بہت بھاری ہاں ہاں لیکن نہیں